अस्सलाम वालेकुम सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोविज़न न्यूज़ और मैं हूँ शाहिद सिद्दीकी। अच्छा जी, पार्ट 1 स्पेन रेज़िडेंसी कार्ड में आप लोगों ने बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया, जिसका दिल से बहुत-बहुत शुक्रिया। और साथ में बहुत सारे लोगों ने मैसेज किए इंस्टा के ऊपर कि जी हमें फ़ाइल बताई जाए कि फ़ाइल हमने कैसे सबमिट करानी है, यानी कि पेट्रोन की फ़ाइल टीआरसी के लिए, उसमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो लगेंगे और साथ में टीआरसी कार्ड की फीस क्या है। तो आज मैं आपको इस वीडियो पार्ट 2 के अंदर इन तमाम चीज़ों के जवाब दूँगा, जो कि आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित हो सकती हैं। कंप्लीट डॉक्यूमेंट और चेक लिस्ट फीस का तरीका आप समझ लें। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं फीस की। टीआरसी कार्ड फर्स्ट जब जब आप अप्लाई करते हैं तो उसकी कितनी फीस होती है? मैं हमेशा ऑफ़िशियल बात करता हूँ और वही बात करता हूँ जो कानून ने बताई हो। तो जनाब, टीआरसी कार्ड जो है, इसकी स्टार्ट पहले कार्ड की फीस जो है वो 12 यूरो से लेके 16 यूरो इसकी ओरिजिनल फीस होती है, जो आपने जमा करवानी होती है। आगे चल के ये भी बताता हूँ कि किस तरीके से कौन-कौन से डॉक्यूमेंट साथ में लगाने हैं और आपने ये फीस जमा करानी है और कैसे करानी है। फिंगरप्रिंट की बात भी इसमें होगी, वो कैसे कराने हैं और एंड के अंदर आपको जाके टीआरसी कार्ड कितने दिनों बाद या कितने महीनों के बाद आपको टीआरसी कार्ड जो है स्पेन का वो मिल जाता है। अच्छा, इसकी जो फीस है 12 यूरो से लेके 16 यूरो ऑफिशियल फीस है, जो कि आप गवर्नमेंट के खाते में जाती है। अगर आप किसी एजेंट से करवाते हैं वहाँ पे स्पेन में, क्योंकि वहाँ पे आपको कदम-कदम के ऊपर इस किस्म के एजेंट मिलेंगे, जिस चीज़ का आपको नहीं पता, वो कहेंगे जी हम आपको बताते हैं, इतने पैसे हमें दो। तो मैं हमेशा बात करूँगा ऑफ़िशियल की। तो आपको ये बात समझ आ गई कि ओरिजिनल फ़ीस जो है 12 से लेके 16 यूरो तक इसकी फ़ीस है। कौन-सा फ़ॉर्म आपने डाउनलोड करना होता है, उसको फ़िल करके आपने बैंक के अंदर जमा कराना होता है। तो इस फ़ॉर्म का नाम जो है, मैं आपको बताता हूँ। इस फ़ॉर्म का नाम है टीसा। टीसा आगे एक नंबर है। नंबर क्या है? 790 स्पेस छोड़ के 012। इसको ब्रैकेट में कर देना है। ये ब्रैकेट में दे के तो डाउनलोड आपने करना है और इसके बाद इस फॉर्म को जो है आपने पुर कर लेना है। थोड़ा-सा है, इसको पुर करके आपने बैंक में जाके इसको फीस जो है वो जमा करानी है। अगर आप एजेंट से कराएँगे तो एजेंट भी यही काम करेगा, लेकिन आपसे वो ज़्यादा पैसे लेगा। ये जब आप फीस जमा करा लेते हैं तो आपको एक स्लिप मिल जाती है, वो स्लिप आपने सँभाल के रखनी है, उसको आपने इधर-उधर घुमाना नहीं है। उसके बाद आपने एक फ़ाइल तैयार करनी है, एक फ़ाइल ले लेनी है, उसके अंदर इस स्लिप को आपने लगाना है और साथ में जो है आपने पासपोर्ट की एक कॉपी लगानी है और उस कॉपी के साथ अगली तरफ आपने उस वीज़े की एक कॉपी करनी है जो आप स्पेन के अंदर आए थे। कोई भी वीज़ा है शेंगन का, उसकी एक आपने कॉपी करनी है। अपनी पिक्चर जिसकी बैकग्राउंड जो है व्हाइट होनी चाहिए, वो आपने साथ में लगानी है। साथ में आपने एक एप्लीकेशन फॉर्म लगाना है। एप्लीकेशन फॉर्म जो है EX 17 TIE, ये एप्लीकेशन फॉर्म आपने साथ में लगाना है उस फाइल में और जो आपकी पादरोमिंटो है, उसकी कॉपी करनी है, उसकी कॉपी करके आपने उसी फाइल में साथ लगानी है। यानी कि वो पादरोमिंटो जो कि आपके घर की एड्रेस की रजिस्ट्रेशन हुई है, वो वाला पेपर आपने साथ में लगाना है। और याद रहे, जब आपने फ़ीस जमा करानी है 12 यूरो या 16 यूरो, जितनी भी आपने ये फ़ीस जमा करानी है, ये नंबर आपने लाज़मी लिखना है, क्योंकि यही आपका एक सबूत है कि आपने फ़ीस दी है। नंबर मैं दोबारा फिर रिपीट कर देता हूँ, 790#012। ये नंबर आपको इसी तरह ही बैंक जो है वो वापस करेगा, इसके ऊपर अपनी स्टैंप लगाकर। वो फ़ीस आपने वो वाला फ़ॉर्म जो है,
وہ بھی ساتھ میں اپنی فائل کے اندر رکھنا ہے۔ اس کے بعد جو ہے ایک سٹیپ آتا ہے جو کہ چیٹا پریبیا یعنی کہ فنگر پرنٹ۔ فنگر پرنٹ کا پروسیس جو ہے وہ آپ نے کرنا ہے۔ فنگر پرنٹ کا جو پروسیس ہے وہ آپ نے کیسے کرنا ہے، یہ ساری تمام چیزیں میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ کو پیسہ نہ دینا پڑے، آپ بذات خود کر سکتے ہیں۔ جو شخص اپنی ہوم کنٹری سے اسپین کے اندر انٹر ہو سکتا ہے وہ یہ فارم بھی کر سکتا ہے، یہ فائل بھی بنا سکتا ہے، وہ سبمٹ بھی کرا سکتا ہے۔ کم سے کم اور کچھ نہیں تو آپ کا 2 3 4 ہزار ایرو جو ہے وہ بچ سکتا ہے۔ وہ آپ نے فنگر پرنٹ آپ نے اپوائنٹمنٹ لینی ہے پولیس آفس سے۔ جو پولیس آفس ہے متعلقہ جو قریبی آپ کے پولیس آفس ہوگا وہاں سے آپ نے اپوائنٹمنٹ لینی ہے فنگر پرنٹ کی۔ تو وہاں سے جا کے آپ نے فنگر پرنٹ دینے ہیں، اپوائنٹمنٹ آپ کو ملے گی، وہ اپوائنٹمنٹ جو ہے آپ نے ساتھ لے کے جانی ہے۔ بے شک خود جا کے وہاں سے اپوائنٹمنٹ لے لیں، آن لائن کر سکتے ہیں، آن لائن اپوائنٹمنٹ لے لیں، ورنہ وہاں سے جا کے آپ خود جو ہے اپوائنٹمنٹ لے لیں، بولیں جی فنگر پرنٹ کے میں نے جو ہے وہ سیتا پریویا کے لیے اپوائنٹمنٹ چاہیے، تو وہ آپ کو اپوائنٹمنٹ ملے گی۔ تو پھر جا کے آپ نے اپوائنٹمنٹ پہ اپنے فنگر وہاں پہ دینے ہیں۔ سمجھیں کہ جب آپ اپنے فنگر پرنٹ دے دیتے ہیں تو آپ کے تمام کام جو ہے وہ ختم ہو جاتے ہیں وہیں پہ۔ اب صرف آپ کو ویٹ رہتا ہے آپ کے ٹی آر سی کارڈ کا، کہ آپ کو آپ کا نیکسٹ جو ہے سوال یہ ہوگا کہ جی ٹی آر سی کارڈ جو ہے وہ ہمیں کب ملے گا، کتنے ٹائم میں ملے گا۔ تو سیدھی سی بات ہے، جو یہ لاسٹ پروسیس آپ نے فنگر پرنٹ کا کیا ہے یہ جب آپ کر لیں گے اس دن سے لے کر کم سے کم آپ کو 30 ڈے سے لے کے 45 ڈیز ورک ڈے، یاد رہے ورک ڈے آپ کو ویٹ کرنا ہوگا۔ 30 دن سے 45 دن تک کا ویٹ ہوگا، اور پھر آپ کو وہ ٹی آر سی کارڈ جو ہے آپ کے بتائے ہوئے ایڈریس پہ بھی آ سکتا ہے۔ آپ کو وہ بتا بھی سکتے ہیں کہ جی آپ آ کے لے جائیں، یا آپ کو وہ ایک لیٹر لکھیں گے اس ایڈریس کے اوپر جو آپ نے ان کو دیا ہے، تو آپ پھر جا کے وہ اپنا کارڈ ریسیو کر سکتے ہیں یا وہ بھیج دیں گے۔ تو یہ تھا ٹوٹل پروسیس آپ کا ٹی آر سی کارڈ، فرسٹ والا کارڈ جو آپ نے لینا ہے اس کی فیس۔ سیکنڈ جب آپ نے کارڈ دوبارہ لینا ہے تو 2 3 یورو کا اس وقت فرق ہے کہ وہ آپ کو 19 یورو کے قریب جو ہے اس کی فیس ہوگی جب آپ نے اس کو رینیو کروانا ہے اس ٹی آر سی کارڈ کو۔ ہاں، آنے والے وقت میں سال بعد 2 سال بعد کتنی فیس ہوتی ہے وہ اس وقت تو کوئی بھی نہیں بتا سکتا، وہ آپ کو وہ ٹائم ہی بتائے گا کہ کتنی فیس جو ہے اب ٹی آر سی کارڈ کی رینیو کروانے کے لیے آپ کو فیس دینی پڑے گی۔ بہرحال طریقہ کار جو ہے یہی ہے ٹی آر سی لینے کا، اور اسی طریقے سے جو آپ کے ارد گرد وہاں پہ ایجنٹ گھومتے ہیں وہ آپ سے پیسہ کماتے ہیں، تو آپ خود یہ کام کر سکتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ سارا پروسیس سمجھ آ گیا ہوگا۔ اگر ابھی بھی آپ کو یہ پروسیس سمجھ نہیں آیا تو آپ کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ ایک ایک چیز جو ہے میں واضح طور پہ بتاؤں گا۔ نارملی میں نے بہت آسان لفظوں کے اندر آپ کو یہ پروسیس جو ہے بتایا ہے، اور مجھے امید ہے کہ میری ویڈیو آج پھر آپ کو اچھی لگے گی، اور اسی طرح جو ہے آپ اپنا رسپانس دیں گے جس طرح آپ نے لاسٹ پارٹ 1 میں دیا ہے۔ تو اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنا خیال رکھیے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔